अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं मेरा चैनल तालीमुल कुरान और मैं हूँ कारिया महविश। तो आज हमारी तहती नंबर है 11 और सबक नंबर है हमारा 17। तो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाबा ज़बर हब। बा ब्लू कलर का नज़र आ रहा होगा आपको, क्योंकि बा पे कलकला होता है। कलकले वाले हरूफ 5 होते हैं, क़ाफ, तौ, बा, जीम, दाल। अगर इन्हें इकट्ठा करके पढ़ें तो इसका लफ्ज़ बनता है कुतुबु जद्दिन। क़ाफ, तौ, बा, कुतुबु जद्दिन, जीम, दाल, जद्दिन। इस तरह जो है ना वो याद रखना इजी है। कुतुबु जद्दिन, बजाय इसके आप एक एक लफ्ज़ को याद करें। इकट्ठे याद करेंगे तो वो एक नाम जहन में रहेगा, तो आपके लिए याद रखना इजी होगा। कुतुबु जद्दिन, क़ाफ, तौ, बा, कुतुबु, जीम, दाल, जद्दिन। पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाबा ज़बर हब, लाम दो पेश लुन। देखिए तनवीन आ गई है, मैंने यहाँ पे इख्फा नहीं किया, लू नहीं पढ़ा, क्योंकि इसके आगे खा आ गया हरूफ हल्की में से, इसलिए हमने यहाँ पे इजहार किया है। ये इसका रूल है कि जब भी नून साकिन और तनवीन के आगे हरूफ हल्की आ जाए तो वहाँ हम इख्फा नहीं करते, इजहार करते हैं। इस तरह हाबलुन नहीं पढ़ना, इसको हम अब पढ़ेंगे हाबलुन, हाबलुन। आगे है खासिन पेश खुस, रादो ज़ेरिन। देखिए यहाँ भी आगे हरूफ हल्की आ गया, खा आ गया तनवीन के आगे, तो हम यहाँ पढ़ेंगे खुसरिन। आगे है खालाम ज़बर खल, क़ाफ दो ज़बर क़ा। यहाँ पे हरूफ हल्की में से कोई नहीं, ना हमज़ा है, ना हा है, ना आइन है, ना हा है, ना गईन है, ना खा है। यहाँ पे सीन है, तो हरूफ हल्की नहीं है। यहाँ पे हम अब इख्फा करेंगे। खल्क़ा, खल्क़ा। आगे है सीन बा ज़बर सब, बा आ गया, कलकला करेंगे, मतलब कि आवाज़ को उछालेंगे। सब, हा दो ज़बर हा, चूँकि यहाँ पे हरूफ हल्की नहीं है, यहाँ पे कोई और लफ्ज़ है, सीन है, यहाँ पे हम इख्फा करेंगे। सब हा, सीन बा ज़बर सब, क़ाफ दो ज़बर क़ा। आपने ये याद रखना है कि दो ज़बर के साथ अलिफ को नहीं पढ़ते, सिर्फ एक ज़बर लिखा हो तो उसके साथ अलिफ को पढ़ा जाता है, दो ज़बर के साथ अलिफ को नहीं पढ़ते। सीन बा ज़बर सब, क़ाफ दो ज़बर क़ा, सब क़ा। आगे है शीन हमज़ा ज़बर श। आपने ये याद रखना है कि जब शीन हमज़ा के ऊपर ये जज़म आ जाए तो वो हमज़ा बन जाता है। अगर हाली अलिफ होता, कुछ ना होता, तो वो अलिफ रहना था, लेकिन यहाँ पे अलिफ के ऊपर जज़म आ गया तो ये हमज़ा बन गया। अलिफ के ऊपर जब भी ज़बर, ज़ेर, पेश, मद या इस तरह का जज़म आ जाए तो वो हमज़ा बन जाता है। हम इसको पढ़ेंगे शीन हमज़ा ज़बर श। हम इसको झटका लगा के पढ़ेंगे, शीन हमज़ा ज़बर श। नून दो पेश नू, श, नू। आगे है स्वाद बा पेश खूब, हा दो ज़बर हा, सूब हा। यहाँ पे आगे हरूफ हल्की नहीं है, इसलिए हम यहाँ पे इख्फा करेंगे, इजहार नहीं करेंगे। आगे है द्वाद बा ज़बर द्वाब, हा दो ज़बर हन। आपको पता कि हमने हन क्यों पढ़ा है, क्योंकि इसके आगे आइन आ गया और आइन हरूफ हल्की है। जब तनवीन के आगे या नून साकिन के आगे हरूफ हल्की में से कोई भी हरफ आ जाए तो फिर हम उधर इजहार करते हैं, इख्फा नहीं करते। हम पढ़ेंगे द्वाब हन, द्वाब हन। आगे है जी आइन बा ज़बर अब, दाल दो ज़बर दन। क्योंकि यहाँ भी आगे आइन आ गया है, हमने हमेशा अगले हरफ को देखना है कि उस हरफ में हरूफ हल्की है या नहीं है। तनवीन के बाद अगला हरफ देखना है, और नून साकिन अगर आ जाए, मतलब कि नून के ऊपर जज़म आ जाए, तब भी हमने नून के आगे वाला हरफ देखना है कि आगे वाले हरफ में हरूफ हल्की में से तो नहीं है। हरूफ हल्की के 6 हरफ में से कोई भी अगर हरफ आता है तो फिर हम वहाँ पे इजहार करेंगे, इख्फा नहीं करेंगे। अब हम इसको पढ़ेंगे आबदन, आबदन। आगे है आइनून ज़बर आद, सॉरी आइन दाल ज़बर आद, नून दो ज़ेर। अब आप सोचें कि यहाँ पे हम निन पढ़ेंगे या कि नी पढ़ेंगे। आगे देख लें यहाँ पे क्या है। चलिए आपने सोच लिया। आगे है आइन, और आइन है हरूफ हल्की,
اور جب حروف ہلکی آ جائے تو اظہار ہوتا ہے، اخفا نہیں ہوتا. عدن، عدن، عدنیہ نہیں پڑھیں گے، عدن. آگے ہے عین شین زبر عش، را دو زیر، آگے عین آ گیا ہے، کیا پڑھیں گے؟ رن، عش رن. عین صاد زبر عص، فا دو زیر، آگے غین آ گیا ہے، عین اور غین دونوں حروف ہلکی ہیں. حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، یہ سارے 6 حروف ہلکی ہیں. تنوین کے بعد حروف ہلکی کا غین آ گیا ہے تو ہم یہاں پہ عاصفن پڑھیں گے، فیاں نہیں پڑھیں گے. غین را زبر غور، غین کو بھی موٹا پڑھتے ہیں اور را کو بھی، اور قاف بھی موٹا پڑا جاتا ہے، اس لیے پورا حرفی جو پورا لفظ ہے وہ گرین ہے. غین را زبر غور، قاف دو زبر قن، کیونکہ آگے حروف ہلکی میں سے غین آ گیا. غور قن، غور قن. غین کو، را کو اور قاف کو سب کو موٹا پڑھیں گے. آگے ہے غین لام پیش غل، با دو زبر با، کیونکہ تنوین کے بعد اگلے حرف میں فا ہے، حروف ہلکی نہیں، اس لیے ہم اس پہ اخفا کریں گے. غلبا، غلبا. آگے ہے فا صاد زبر فاس، صاد کو موٹا پڑھیں گے، فا صاد زبر فاس. لام دو پیش لواں، کیونکہ آگے حروف ہلکی میں سے کوئی حرف نہیں، لہٰذا ہم یہاں پہ اخفا کریں گے. فاس لواں، فاس لواں. قاف دال زبر قاد، گلو آ گیا، حروف قلقلہ آ گیا، یہاں پہ واس کو اچھالیں گے دال پہ. قاد، ہا دو زبر ہاں، 2 زبروں کے ساتھ الف نہیں پڑھتے. اور آگے ہم نے دیکھنا کہ حروف ہلکی تو نہیں ہے، نہیں جی، یہاں پہ قاف آ گیا. اب ہم یہاں پہ اخفا کریں گے، اظہار نہیں کریں گے کیونکہ یہاں پہ حروف ہلکی نہیں. قاد ہاں، قاد ہاں. قاف دو زبر قد، با دو زبر با، کیونکہ یہاں پہ حروف ہلکی میں سے کوئی حرف نہیں تو ہم تنوین پہ اخفا کریں گے. تنوین کہتے ہیں 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو. قد با، قد با، قد با. کاف حمزہ زبر کا، میں نے پیچھے بھی بتایا ہے کہ جب الف کے اوپر زبر، زیر، پیش یا جزم آ جائے یا کھڑی زبر کھڑی زیر یا الٹا پیش آ جائے تو وہ بن جاتا ہے حمزہ. اب یہاں پہ اوپر جزم آ گیا، یہ حمزہ بن گیا اور حمزہ پہ جھٹکا لگتا ہے. کاف حمزہ زبر کا، سین دو زبر ساں، 2 زبر 2 زیر 2 پیش کے ساتھ الف کو نہیں پڑھتے اور آگے حروف ہلکی نہیں ہے، اس لیے ہم 2 زبر کو اخفا کر کے پڑھیں گے. کا ساں، کا ساں. کاف دال زبر کاد، دال آ گیا، قلقلہ ہوگا، کاد. ہا دو زبر حن، کیونکہ آگے لام آ گیا، حروف ہلکی کے 6 حرف اور لام اور را کے 2 حرف یہ آ جائیں تو یہاں پہ اخفا نہیں ہوتا، ہم اس کو پڑھیں گے قد ہاں. اگر یہ آیت کے اندر تنوین کے آگے لام آ جائے تو وہ اس کے ساتھ مل جاتا ہے، اس کو اس طرح پڑھتے ہیں قد حل، اس طرح ہو جاتا ہے. اب ہم آگے پڑھیں گے لام غین زبر لاغ، واو دو زبر واں، کیونکہ تنوین کے آگے حروف ہلکی نہیں ہے، میم ہے، اس لیے یہاں پہ اخفا ہوگا. لاغ واں. میم سین زیر مس، کاف دو پیش کنواں، کیونکہ آگے حروف ہلکی نہیں ہے اس لیے اخفا ہوگا. مس کنواں. نون خا زبر نخ، لام دو زبر لاں، 2 زبروں کے ساتھ الف نہیں پڑھا جاتا، آگے حروف ہلکی نہیں ہے اس لیے تنوین پہ اخفا کریں گے. نخ لاں. نون شین زبر نش، طا دو زبر طاں، حروف ہلکی نہیں ہے آگے اس لیے تنوین پہ اخفا کریں گے. نش طاں. نون فا زبر نف، سین 2 زیر سین، کیونکہ آگے حروف ہلکی نہیں ہے، نون ہے اس لیے یہاں پہ اخفا کریں گے. نف سین. یہ پوری تختی آپ کے لیے لفظ با لفظ دیکھنا، بغور سننا بہت ضروری ہے کیونکہ اس میں ایک ایک حرف، ایک ایک لفظ سیکھنے والا ہے اور پتہ چلتا ہے کہ ہم نے قرآن پاک کو کیسے پڑھنا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو تھوڑی بہت سمجھ آئی ہوگی، اور اگر آپ نے تھوڑا سا بھی سیکھا تو پلیز میرے لیے دعا کیجیے گا. اور اس کو اگر ویڈیو اچھی لگے تو اچھا سا کمنٹ بھی کریں، لائک کریں، شیئر کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.